अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, इफ्तिख़ार अहमद आपकी खिदमत में हाज़िर है। और आज हम बात करेंगे गाजर की काश्त के बारे में कि गाजर की जो है वो काश्त कब की जाती है, इसके लिए कौन कौन सी जो मुनासिब वैराइटीज़ हैं, और खादों का शेड्यूल और आपाशी का शेड्यूल क्या है, और इससे कितनी पैदावार जो हासिल होती है। तो मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अगर हम आबो हवा की बात करें तो इसको जो है वो सर्द आबो हवा चाहिए। जब दर्जा हरारत 20 और 25 के दरमियान होता है तो इसकी नशोनुमा जो है वो खूब होती है। अगर दर्जा हरारत 30 से बढ़ जाए तो फिर इसको जो है वो बीमारियाँ लग जाती हैं और ये मुरझा के जो है वो ख़त्म हो जाती है। और इसी तरह से जब गाजरें बन रही हों ज़मीन के अंदर तो फिर 20 से 25 डिग्री सेंटीग्रेड जो है इसको दर्जा हरारत चाहिए। और इसी तरह से जो मौसम है उसका बहुत जो है वो इसके अंदर जो है वो कामयाबी का तनासब है। मौसम अगर जो है वो सर्द रहे और दर्जा हरारत बहुत ज़्यादा ना बढ़े तो गाजर जो है वो एक मुनाफा बख्श फसल जो है वो हो जाती है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें ज़मीन की तैयारी आपने बहुत अच्छे तरीके से करनी है। ज़मीन में 3 से 4 मरतबा जो है आपने जो है वो आम हल चला लेना है और उसके बाद जो है फिर रोटावेटर से बारीक कर लेना है, क्योंकि ज़मीन जितनी बारीक होगी गाजर जो है उतनी गहराई में जाएगी और अच्छी जो है वो गाजर बनेगी और लंबी और जो है वो सीधी गाजरें जो हैं वो तैयार होंगी। और इसके बाद अगर हम बात करें कि इसका जो वक्त काश्त है, इसका जो वक्त काश्त है मोहतरम नाज़रीन, वो जो अगेती काश्त है वो शुरू हो जाती है अगस्त 20 से लेकर 10 सितंबर तक। और इसके लिए फिर जो दूसरी काश्त है वो फिर जो है सितंबर मिड से लेकर फिर जो है वो अक्टूबर एंड तक जारी रहती है। और उसकी जो पिछेती काश्त है वो नवंबर में जो है वो 15 तक मुकम्मल कर लेनी चाहिए। और अगर हम इसका शरह बीज की बात करें तो शरह बीज जो है वो वक्त काश्त के हिसाब से जो है वो होता है कि आपका जो वक्त काश्त है आपको आप करने जा रहे हैं। अगर आप अगेती काश्त करने जा रहे हैं, दर्जा हरारत ज़्यादा है, और फिर जो है आप 10 से 12 किलोग्राम फी एकड़ जो है वो बीज इस्तेमाल करेंगे। और इसके बाद अगर जो है आप दरमियानी काश्त कर रहे हैं तो फिर जो है आप शरह बीज वो 8 से 10 किलोग्राम रखेंगे। और अगर आप जो है वो पिछेती काश्त कर रहे हैं, क्योंकि उस वक्त दर्जा हरारत जो है वो कम होता है, गाजर जल्दी उगाती है, तो फिर 6 से 8 किलोग्राम बीज जो है वो आला क्वालिटी का वो काफ़ी हो जाता है। अगर हम इसके तरीके काश्त की बात करें तो इसको फ्लैट ज़मीन के ऊपर भी काश्त किया जाता है, ख़ास पर वो जो ज़मीनें जो हल्की रेतली होती हैं या दरमियानी रेतली होती हैं, और जो ज़रख़ीज़ ज़मीनें होती हैं और अच्छी ज़मीनें होती हैं तो उनके ऊपर जो है इसको रिजेस बना के काश्त किया जाता है। स्पेशल प्लांटर के ज़रिए इसको जो है वो काश्त किया जा सकता है। और छट्टे के तरीके में और प्लांटर के जो काश्त है उसमें शरह बीज जो है उसकी कमी पेशी जो है वो हो सकती है। अगर हम इसकी बीज की बात करें तो बहुत सारे बीज जो है वो मार्केट में जो है वो दस्तयाब हैं, और बहुत सारी सीड कंपनी जो है वो गाजर का सीड फराम कर रही हैं, जिनमें रचना सीड है, हाजीसन सीड, MDS, चौधरी खैरुद्दीन एंड सन्स, और इसके अलावा जो है मिलन सीड, और इसके अलावा जो है रशीद सन, सदीक सन्स, और बेशुमार कंपनियां जो है इसका बीज जो है वो फराहम करती हैं। और इसके लिए जो मुनासिब वैराइटीज़ हैं उनमें डेप रेड है, गोल्ड माइन है, और इसी तरह से प्रोलाइन है, महरानी है, 666 है, एक्सप्रेस है, लाल परी है, और महकमे पंजाब की जो है T29 है। तो ये काबिल ज़िक्र वैराइटीज़ हैं। और जो वैराइटीज़ हैं वो हमेशा आपने वो वैराइटीज़ लगानी है जो पिछले 3 साल से उस इलाके में जो है वो कामयाबी के साथ काश्त की जा रही हो। और अगर आपने कोई नई वैराइटी लगानी है तो उसको पहले टेस्ट लाजमी करना है, वरना पहले जो है आपने फिर पुरानी वैराइटियों के ऊपर ही इक्तफ़ा करना है। ये नाज़रीन, आप बात करते हैं जड़ी बूटियों का तदारक। बाज़ औक़ात जो है वो जड़ी बूटियाँ पहले उगाती हैं, ठीक है, और बाज़ जो है वो काश्त करने के बाद उगती हैं। जब आपने गाजर जो है वो काश्त कर ली है तो उसके बाद आपने 24 घंटे के अंदर अंदर कबल अज़ उगाव वाला जड़ी बूटी मार जो है वो स्प्रे करना है, जिनमें एस्मेटोलाक्लोर है, पेंडिमेंथालिन है। अगर आपका रकबा जो है वो हल्का है तो फिर 400 ml आप एस्मेटोलाक्लोर जो है फी एकड़ यूज़ करेंगे। अगर रकबा जो है वो दरमियाना है तो फिर आप 600 ml जो है वो यूज़ करेंगे। और इसी तरह से रकबा आपका जो है वो बहुत पक्का है तो फिर 800 ml जो है वो अपना एस्मेटोलाक्लोर जो है वो फी एकड़ यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा आप पेंडिमेथालिन भी जो है वो यूज़ कर सकते हैं 1 से 1.5 लीटर। और इसके अलावा एक बात आपको और बताऊं
کہ بعض اوقات جو ہے جڑی بوٹیاں جو ہیں وہ بیج اگنے سے پہلے اگاتے ہیں۔ اگر یہ صورتحال ہو کہ بیج ابھی بہر نہ آیا ہو اور جڑی بوٹیاں پہلے اگ گئی ہوں تو پھر آپ پیراکواٹ کا بھی یوز کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا، وہ 500 سے لے کر 1000 ملی لیٹر تک آپ یوز کر سکتے ہیں، لیکن اس صورت میں کہ سیڈ بہر نہ نکلا ہو، صرف جڑی بوٹیاں نظر آ رہی ہوں، تو یہ ایک کامن پریکٹس ہے ضلع لیا کے اندر کہ جڑی بوٹیاں اگر پہلے نکل آتی ہیں اور بیج جو ہے وہ گاجر کا نہیں نکلتا تو پھر پیراکواٹ بھی وہ لوگ جو ہے وہ یوز کر لیتے ہیں، کیونکہ اس نے صرف اگی ہوئی جو جڑی بوٹیاں ہیں اس کو مارنا ہوتا ہے۔ اگر سیڈ اگایا ہو اور جڑی بوٹیاں بھی ساتھ اگ گئی ہوں تو پھر یہ آپ نے یوز نہیں کرنے۔ یہ ناظرین، آپ بات کرتے ہیں پانی کی کہ درجہ حرارت زمین کا جو ہے آپ کا حساب کتاب اس کی زرخیزی کے مطابق اور موسم کو دیکھ کے آپ آپاشی کریں گے۔ شروع میں جو ہے وہ 3 سے 4 پانی جو ہے وہ آپ کو ہر وقفے کے ساتھ جو ہے لگانا پڑ سکتے ہیں اگر زمین آپ کی ہلکی درمیانی ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے بعد میں پھر آپ نے جو ہے وہ ہفتے میں ایک بار ایریگیشن کرنی ہے۔ اگر موسم جو ہے مزید ٹھنڈا ہو جائے تو پھر آپ جو ہے 1 مہینے میں 2 سے 3 مرتبہ بھی آپاشی کر سکتے ہیں، یہ لیکن موسم پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ لیکن جب گاجریں بننا شروع ہو جائیں تو اس وقت آپ نے خاص احتیاط کرنی ہے کہ اس وقت کسی قسم کا سوکھا جو ہے وہ زمین کو نہیں آنا چاہیے، ورنہ گاجر جو ہے پھر وہ ٹیڑھی ہو جاتی ہے۔ اور اب ہم بات کرتے ہیں کھادوں کا استعمال۔ زمین کی تیاری کے دوران آپ نے 1 بیگ ڈی اے پی کا ڈال لینا ہے، اور اس کے ساتھ 400 گرام آپ نے تھائوفینیٹ میتھائل دے دینی ہے، اور 8 سے 10 کلو گرام آپ نے ہیومک ایسڈ ڈال دینا ہے، اور ہو سکے تو ½ بیگ آپ نے پوٹاشیم کا یوز کر لینا ہے۔ اور جب فصل آپ کی 25 سے 30 دن کی ہو جاتی ہے تو پھر آپ جو ہے وہ 1 بیگ جو ہے وہ نائٹروفاس کا یوز کر سکتے ہیں اگر زمین آپ کی درمیانی ہے۔ اگر زمین بہت ہلکی ہے، گاجر گروتھ نہیں کر رہی، تو پھر 1 بیگ آپ یوریا ڈال سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ جب گاجریں بڑھنا شروع ہوں گی تو پھر آپ نے جو ہے کم از کم 1 بیگ جو ہے وہ آپ نے ڈال لینا ہے کین گوارا کا، اور اس کے بعد جو ہے اگلے پانی پہ پھر آپ نے جو ہے اس کو پوٹاشیم سلفیٹ 12.5 کلو گرام دے دینی ہے، اور اس کے ساتھ آپ نے پھر ہیومک ایسڈ لازمی ایڈ کرنا ہے، کیونکہ اس سے زمین نرم بھربری ہو جاتی ہے اور گاجریں جو ہیں اس کو بڑی اچھی جگہ مل جاتی ہے نیچے، اور اچھی گاجریں جو ہیں وہ تیار ہوتی ہیں۔ اور اب بات کریں گے بیماریوں اور کیڑوں کی۔ گاجر کو جو ہے وہ بہت ساری بیماریاں لگتی ہیں، جن میں جو ہے گاجر کا مرجھاؤ ہے، گاجر کا جھلساؤ ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ پچھیتا جھلساؤ ہے، اور اس کے ساتھ اس کے اوپر جو ہے وہ ایفڈ بھی آ سکتا ہے، اور ہلکی پھلکی جو ہے وہ سنڈی بھی آ جاتی ہے۔ یہ ہمیشہ جو ہے اگیتی کاشت میں آتی ہے، لیٹ کاشت میں جو ہے وہ کم اس کا حملہ ہوتا ہے، اور اس کی جو برداشت ہے وہ تقریباً جو ہے وہ 120 دن تک جو ہے وہ ہو جاتی ہے۔ اگر زمینیں زیادہ اچھی ہوں، درجہ حرارت جو ہے وہ ٹھیک رہے، تو پھر اس سے 10-15 دن پہلے بھی گاجر جو ہے وہ آ سکتی ہے، یعنی کہ یہ 3.5 ماہ سے لے کر 3.25 ماہ 4 ماہ تک گاجر جو ہے وہ تیار ہو جاتی ہے۔ عموماً اگیتی کاشت جو ہے وہ دسمبر کے شروع میں جو ہے وہ آنا مارکیٹ میں شروع ہو جاتی ہے اور اچھا ریٹ جو ہے وہ حاصل کرتی ہے۔ اگر پیداوار کی بات کریں تو اس سے بہت اچھی پیداوار جو ہے وہ حاصل ہو جاتی ہے، تقریباً 800 سے لے کر 1000 اس کے جو ہیں وہ گٹو جو ہیں وہ ہو جاتے ہیں 25 kg والے۔ تو محترم ناظرین، آپ گاجر کی کاشت کریں، لیکن مارکیٹ کے سینیریو کو مد نظر رکھ کے، کیونکہ کافی سارے لوگ جو ہیں وہ ویجیٹیبل کی طرف آ رہے ہیں۔ آپ ایک سبزی نہ لگائیں، آپ اپنی سبزیوں کو جو ہے وہ تقسیم کر لیں۔ آپ جو ہے گاجر بھی لگائیں، مولی بھی لگائیں، شلجم بھی لگائیں، اس کے بعد چقندر بھی لگائیں، اور کچھ لوگ جو ہیں وہ آلو پہ شفٹ ہو جائیں، تو پھر جو ہے وہ کچھ آپ جو ہے منافع حاصل کر پائیں گے۔ تو اسی کے ساتھ ہی آپ مجھے اجازت دیں، آپ میرے چینل کو جو ہے سبسکرائب کریں، اس کو لائک کریں۔ اگر آپ کو کوئی مسئلہ ہے تو آپ ہمیں کمنٹ کر سکتے ہیں، اور ساتھ ہی اجازت دیجیے۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ، والسلام۔